बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी है, लेकिन इससे पहले एक गैर सियासी खबर जो कि इंतहाई अहम है पाकिस्तान के मंजरनामे के हवाले से, वो ये है कि कल एक लेटर जो जान अचकजई साहब है उन्होंने अपलोड किया, और उस लेटर में ये था कि एबटाबाद में एक बंदे ने डिप्टी कमिश्नर साहब को ये लेटर लिखा और ये कहा कि मुझे गे क्लब की इजाजत दी जाए। यानी जो लेस्बियन होते हैं, जिसमें मेल मेल के साथ, फीमेल फीमेल के साथ वगैरह वगैरह बहुत सी चीजें, पर गे क्लब की इजाजत दी जाए, ये एक लेटर लिखा गया एक बंदे की जानिब से एबटाबाद के डिप्टी कमिश्नर को। तो वो लेटर जान अचकजई साहब ने अपने ट्विटर के ऊपर अपलोड किया और इल्जाम ये लगाया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की ये कारकर्दगी के हवाले से, यानी ये कारकर्दगी उनकी, ये वो चाहते हैं। हालांकि उसका ताल्लुक बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नहीं है, लेकिन जान अचकजई साहब की मजबूरी है, वो बहुत आगे निकल जाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर या इमरान खान के ऊपर इल्जाम लगाने के हवाले से। इवन कि वो तो यहाँ तक भी जाते हैं कि इमरान खान को फांसी दी जाए। हम नहीं चाहते कि जरदारी या फिर नवाज शरीफ को फांसी दी जाए, कभी किसी ने यह मुतालबा नहीं किया, लेकिन जान अचकजई साहब यहाँ तक भी चले जाते हैं। तो उनका ये वाला इल्जाम तहरीक इंसाफ के ऊपर लगाना कोई बड़ी बात नहीं है। पर उन्होंने लेटर अपलोड किया, कल से लेटर के ऊपर चर्चा है, बातचीत हो रही है। मैंने थोड़ी सी रिसर्च किया है कि इस लेटर के अंदर है क्या और किसने लिखा है। बेसिकली एबटाबाद का एक बंदा है जिसका नाम है प्रीतम ज्ञानी। उस प्रीतम ज्ञानी साहब ने लेटर लिखा डिप्टी कमिश्नर एबटाबाद को, और ये कहा कि मैं गे क्लब खोलना चाहता हूं, मुझे गे क्लब की इजाजत दी जाए। उस गे क्लब के अंदर क्या कुछ होगा ये भी उन्होंने बहुत कुछ लिखा है। चंद चीजें मैं आपके सामने रख देता हूं। एक तो उन्होंने ये लिखा है कि इस गे क्लब का नाम लोरेंजो गे क्लब होगा, और इसके साथ ये भी कहा गया है लेटर के अंदर कि इस गे क्लब के अंदर सिर्फ बोसो किनार होगा, इससे आगे कुछ नहीं होगा। सवाल ये पैदा होता है कि आगे फिर बच क्या जाता है? जब बोसो किनार मेल मेल के साथ करेगा तो फिर आगे क्या बच गया? यानी रोमांस आप कर सकेंगे इस गे क्लब के अंदर, इसके अलावा और कुछ नहीं होगा। याद रखिए, रशिया और इन जैसे बाकी ममालिक जिनके अंदर ये बीमारी पहले से थी, उन्होंने बाकायदा इस हवाले से पाबंदियां लगाई हैं और कवानीन सख्त किए हैं लेस्बियन के ऊपर, गे सेक्सुअल के ऊपर। रशिया पाबंदी लगा चुका है। वजह क्या है? वजह जाहिर सी बात है, आज जो उनके नताइज सामने आ रहे हैं वो हमारे सामने हैं। अगर पाकिस्तान जैसे इस्लामी मुल्क के अंदर एक बंदा उठकर ये खड़ा हो और ये कहे कि मुझे गे क्लब की इजाजत दी जाए, ये समझ से बालातर है। इनके कुछ हकायक सामने आ सकते हैं, मैं कुछ चीजें रखता हूँ। बहरहाल उन्होंने ये कहा है कि गे क्लब की इजाजत दी जाए, लोरेंजो गे क्लब इसका नाम रखा जाएगा, बोसो किनार की इजाजत होगी, इसके अलावा नहीं होगा। अच्छा, इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि जब भी डिप्टी कमिश्नर साहब चाहेंगे वो गे क्लब का विजिट भी कर सकते हैं। और इसके अलावा उन्होंने ये भी लिखा है, अच्छा ये रीजन भी बड़े अजीब किस्म की है कि पाकिस्तान के अंदर बेशुमार स्नूकर क्लब हैं, तो लिहाजा हमें गे क्लब की इजाजत भी दी जाए। अब स्नूकर क्लब और चीज है, गे क्लब इंतहाई और चीज है, लेकिन अजीब किस्म की है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि KPK जो मजहब के हवाले से, मजहब की जड़ है, बाकी सूबों की निस्बतन KPK के अंदर ज्यादा है। तो फिर एक बंदा एबटाबाद के अंदर कैसे खड़ा हो सकता है, कैसे ये लेटर लिख सकता है और कैसे ये गलब खोल सकता है? मेरे ख्याल में ये एक, अब देखते हैं जब भी कोई फिल्म आती है, कोई ड्रामा आता है, उसका एक टीजर पहले आता है और उसके बाद फिर असल चीज बाद में आती है। असल में अब सिर्फ ये लेटर लिखा गया है डिप्टी कमिश्नर को, और लोगों को ये बताया गया है या लोगों के जहनों में ये चीज इंजेक्ट की गई है कि अब ऐसा भी पाकिस्तान के अंदर हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर बेशुमार शराब खाने हैं। जब उनसे पूछा गया कि पाकिस्तान मुसलमानों के ऊपर तो शराब हराम है, तो फिर ये क्यों खोले गए हैं? कहा यह जाता है कि ये जो अकलियत है उनके हवाले से ये खोले गए हैं। अच्छा, तो फिर गे क्लब भी यही तस्वुर किया जाएगा कि जो अकलियत है ये उनके हवाले से है, क्योंकि उनको इजाजत है, तो लिहाजा उनके हवाले से। अब ये जो बंदा है प्रीतम ज्ञानी, अब जरी सी बात है, इसके नाम से भी लग रहा है कि ये मुसलमान नहीं है, तो अंडरस्टूड है, यही कहा जाएगा, इसकी रीजन यही दी जाएगी। अच्छा, ये एबटाबाद में नहीं खुलेगा, ये खुलेगा बेसिकली इस्लामाबाद में या फिर लाहौर में या फिर कराची में, इन शहरों में खुलेगा, एबटाबाद में नहीं खुलेगा। एबटाबाद में टीजर है, फिल्म या ड्रामा इन शहरों में आएगा और फिर उनको इजाजत भी दी जाएगी। मेरी जो परसेप्शन है, मेरा जो ख्याल है वो यही है कि
کہ اب صرف ٹیزر ہے تاکہ لوگوں کا ریئیکشن جو ہے وہ دیکھا جائے، اور اس کے بعد پھر اگلی یعنی مکمل فلم یا پھر مکمل ڈرامہ جو ہے وہ جلد آپ کے سامنے آ جائے گا۔ پر انتہائی افسوس کا مقام ہے پاکستان کے اندر، اسلامی ملک میں کے اندر، اسلام کے نام کے اوپر بنے گئے ملک کے اندر گے کلب کی اجازت مانگنا یا پھر دینا انتہائی افسوسناک ہے۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت چیزیں ہیں، ہم ان کی جانب جاتے ہیں۔ صدیق جان نے کل یہ خبر دی اور باقی کچھ جرنلسٹ انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ ایک ایسا رہنما جو پریس کانفرنس بھی کر چکا ہے ان کو واپس لیا جائے گا، اور یقیناً سوشل میڈیا کے اوپر بھوچال آئے گا، ایک بڑا ریاکشن آئے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو ٹائیگرز ہیں وہ بڑا ریاکشن دے گے کہ ایک بندہ جو پریس کانفرنس کر چکا ہے، جو پارٹی چھوڑ چکا ہے، اب ان کو واپس کیوں لیا جا رہا ہے۔ اصل میں یہ کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب نے خود اس بندے کو یہ کہا تھا کہ آپ پارٹی چھوڑ کر جا سکتے ہیں، آپ کیونکہ ان کے اوپر پریشر کچھ زیادہ تھا یا جو بھی ان کے معاملات تھے، تو خان صاحب نے کہا ٹھیک ہے آپ پریس کانفرنس کر کے آپ ایک سائڈ پر ہو جائیں۔ یعنی خان صاحب کو اس چیز کا علم تھا کہ یہ بندہ پریس کانفرنس کیوں کر رہا ہے، یا میری اجازت کے بغیر کر رہا ہے یا اجازت لے کر رہا ہے۔ یعنی اس بندے نے اجازت لے کر خان صاحب سے پریس کانفرنس کی تھی۔ اس بندے کا نام کہہ لیجیے کہ وہ ابھی سارے جو ہے چھپا رہے ہیں، میں 2-3 نام آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، ان میں سے آپ گیس کر لیجئے گا تاکہ میں ایگزیکٹ نام آپ کے سامنے نہ رکھوں۔ مسرت جمشید چیمہ ان کے ہسبینڈ ان میں سے ہو سکتا ہے، فروخ حبیب صاحب ہو سکتے ہیں، اور عثمان بزدار صاحب ہو سکتے ہیں۔ ان تینوں میں سے کوئی ایک شخصیت جو ہے وہ ہوگی جو پاکستان تحریک انصاف میں دوبارہ واپس آئے گی، اور بڑی اہم ذمہ داری ان کو سونپی جائے گی۔ یہ انتہائی اہم ترین خبر ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ کو یاد ہوگا پاکستان کی سپریم کورٹ نے جو ترامیم کی گئی تھی نیب کے اندر ان کو کالعدم قرار دیا تھا۔ پی ڈی ایم کی حکومت نے نیب کے اندر یہ ترامیم کی تھی کہ 50 کروڑ سے اوپر کے جب کرپشن ہو تو تب نیب پوچھ سکتا ہے، ادرویز نیچے اگر فرض کریں 49 کروڑ کی بھی کرپشن ہے تو نیب آپ سے نہیں پوچھ سکتا۔ یہ ایک عجیب بنتک۔ تو اس کے بعد سپریم کورٹ نے ان ترامیم کو کالعدم قرار دیا تھا، لیکن بعد میں پھر یہی یعنی پی ڈی ایم کی حکومت، یہ حکومت جو موجودہ ہے، یہ سپریم کورٹ میں چلی گئی اور انہوں نے کہا کہ حضور والا ہم نے تو بڑی محنت کی، ہم نے حکومت گرائی، ہم نے ایکسٹینشن دی، ہم نے سب کچھ کیا، صرف اسی کام کے لیے کیا تھا تاکہ نیب کے اندر ہمیں کچھ ریلیف مل سکے۔ آپ نے ان ترامیم کو بھی کالعدم قرار دے دیا، تو ایسا نہ کریں، مہربانی کریں۔ تو یہ ریویو میں چلی گئی تھی حکومت، تو اس کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے باقاعدہ بینچ بنا دیا ہے، 5 رکنی بینچ بن چکا ہے۔ نیب کے اندر جو ترامیم کی گئی تھی وہ کالعدم ہو سکتی ہے یا پھر نہیں ہو سکتی، اس حوالے سے یہ فیصلہ کرے گا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بینچ، جس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہوں گے، جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہوں گے۔ اچھا، ایک مرتبہ پھر جسٹس اطہر من اللہ اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو میچ ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ جسٹس امین الدین خان صاحب موجود ہوں گے، جسٹس جمال خان مندوخیل ہوں گے، اور جسٹس حسن نظر رضوی صاحب بھی اس میں موجود ہوں گے۔